अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट, मैं हूँ सारा खान। नाज़रीन, इस वक़्त हम देखते हैं कि पाकिस्तान जो है, वो जिन चैलेंजेस का सामना कर रहा है, उसके अंदर बहुत ही आप देखिए खौफ़नाक नोयत के चैलेंजेस, नए-नए डायनामिक्स उनके उभर रहे हैं। एक जानिब हम क्लाइमेट थ्रेट इससे नबूद आज़मा है और दूसरी जानिब हम ये भी देखते हैं कि दहशतगर्दी का नासूर है। किसी न किसी फ़ॉर्म के अंदर प्रॉक्सी सबवर्जन, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर इंटरवेंशन और मेडलिंग, वो भी जो है आपको नज़र आ रही है। और फिर एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन का चैलेंज वो भी बार-बार सर उठाता है, यानी कि हम ऐसा यूनाइटेड फ्रंट क्या इन तमाम चैलेंजेस के सामने खड़े हुए हैं या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और उसके अलावा सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि क्या हमारी जो लीडरशिप है, हमारी जो मौजूदा क़यादत है, वो समझती है इन तमाम चैलेंजेस की नोयत को, उनकी संगीनी को, कि किस कदर ये लर्ज़ा-ख़ेज़ पाकिस्तान के लिए हो सकते हैं और क्या हम प्रिपेयर्ड हैं कि हम इन मल्टी फेसेटेड थ्रेट्स का उस तरीके से सामना करें, उसके लिए उस तरीके से प्रिपेयर्ड हों जो उनका हक है, जिस तरीके से उनको डील करना चाहिए। ये तमाम चीज़ें रखते हैं, जी हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार वक़ार सती साहब। अस्सलाम वालेकुम। वकार साहब, सबसे पहले जो मैं आपके सामने सवाल रखना चाहूँगी, चूँकि बलूचिस्तान के अंदर सूरत-ए-हाल इस वक़्त भी हमेशा की तरह ही संगीन है, इस वक़्त भी संगीन ही है और ये नहीं मालूम कि पता नहीं हम वहाँ पे नॉर्मलाइज़ चीज़ें कब और किस तरीके से होनी है। आपने देखा कि इस वक़्त जो कोयटा-सरियाब रोड के ऊपर एक खुदकुश हमला होता है, मासूम जानों का ज़िया होता है, सरदार अख्तर मेंगल साहब वहाँ से जब जलसागाह से निकल कर जाते हैं, उसके बाद जो है वो उसको जिस तरीके से प्रोजेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, हालाँकि उनको पहले जो है 3 बार तंबीह की गई थी कि बहुत खतरा है, बहुत चैलेंज है। आपको ये तमाम चीज़ ऑर्गेनिक नज़र आ रही है या इसके पीछे कोई वेल प्लान्ड कॉन्स्पिरेसी नज़र आ रही है? बहुत शुक्रिया आपका। आखिरी जो आपका जुमला है ना, उसी में वज़न है कि बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके से जो कुछ वहाँ पर हो रहा है, वो ऑल ऑफ द सडन नहीं हो रहा। वो एक एक बहुत बड़ी साज़िश है और जिसका मकसद ना सिर्फ़ बलूचिस्तान को गैर मुस्तहकम करना है, बल्कि पाकिस्तान की जड़ें खोखली करना। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है और जो झूठ बेचा जा रहा है, उसका बेनिफिशियरी सिर्फ़ एक ही है, वो क़ुव्वतें हैं जो पाकिस्तान को पनपता नहीं देखना चाहती, जो पाकिस्तान को तरक्की करता नहीं देखना चाहती। मुझे बहुत सारे इन सब सियासी जो लोग हैं, इंक्लूडिंग अख्तर मेंगल, मुझे बड़ा उनका एहतराम है। लेकिन जब सूबाई हुकूमत ने, इंतज़ामिया ने दफ़ा 144 लगाई है, तो आपने वहाँ क्यों किया? और दूसरा, मैं बसत एहतराम आपके तवज्जुह से मैं ये पूछना चाहूँगा कि हमेशा गरीब का बच्चा और मासूम लोग ही क्यों मरते हैं? ठीक है? ये कैसे दहशतगर्द हैं, जो निशाना तो अख्तर मेंगल को बनाते हैं हमेशा से और वो मरता एक वो गरीब का बच्चा है। तो इसके ऊपर भी वो देखना चाहिए और ये देखना चाहिए कि ये खून बेचकर कौन अपनी गंदी, खोखली और जो है ना मफाद परस्ताना जो सियासत है, उसको आगे वो बढ़ा रहा है। ये बड़ी तकलीफ़ दह बात है। बलूचिस्तान गुज़िश्ता कुछ अरसे से बिलख़ुसूस जिन हालात से गुज़र रहा है, दिल खून के आँसू रोता है। वो हमारे भाई हैं, वो हमारा हिस्सा हैं। वहाँ पे हमेशा महरूमी का नाम देकर जो है हवा देने की वो कोशिश की गई, लेकिन ये माज़ी-करी में जो लोग वो पकड़े गए हैं, जो दहशतगर्दों के सहूलतकार, उनके मददगार और लोगों को वर्गलाने वाले जो पढ़े-लिखे और सरकारी मुलाज़िमीन वो पकड़े गए, क्या वो किसी महरूमी का नतीजा है? यकीनी तौर पे नहीं है। वो एक मुनज़्ज़म साज़िश है और वो साज़िश जो हमारा अज़ली दुश्मन है और जो पाकिस्तान को पनपता, तरक्की करता, बहबूदी के लिए आगे बढ़ता और अपने एक वेलफेयर वो स्टेट के तौर पे आगे बढ़ता हुआ उन्हें नज़र नहीं आता। जब कहीं और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो हमारा मुकाबला नहीं कर सकते, पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकते, तो वो इस तरह की घटिया और घिनौनी हरकतें तो करते हैं। ये तरीका उनको नज़र आता है। वकार साहब, एक और फिनोमेना भी हमारी ऑडियंस के लिए इलैबोरेट कर दीजिए कि बलूचिस्तान के अंदर बहुत सारे एकेडमिक्स जो है ये सवाल भी उठा रहे हैं कि वहाँ पर सरदारी निज़ाम कंप्लीटली तौर पर इर्रेलेवेंट हो चुका है और अब रेलेवेंट रहने के लिए बहुत सारे सरदार जो हैं, वो दहशतगर्द तंज़ीमों की मदद भी ले रहे हैं। आपको इस बात में कितना वज़न लगता है? 100% जो है इसका इसमें कोई दो राय नहीं है। आप और छोड़ें, आप मुझे बताएँ कि यही सरदार अख्तर मेंगल साहब जो बीएनपी मेंगल के सरबराह हैं, गुज़िश्ता कई महीनों से कौमी असम्बली से उन्होंने इस्तीफ़ा भी दिया हुआ है, लेकिन मराहत अब अभी तक ले रहे हैं। इनका भाई, क्या ये गलत है कि इनका भाई एक ऐसा दहशतगर्दों का साथी है और एक बाकायदा एंटी स्टेट वो लश्कर चला रहा है? ठीक है, ये तो रिकॉर्ड का हिस्सा है ना। ये तो हम इसको इसको गलत तो नहीं कर सकते। ये अगर अताउल्लाह मेंगल के बेटे हैं, तो वो भी तो अताउल्लाह का वो मेंगल का बेटा है ना, तो अवाम को असल हक़ाइक़ क्यों नहीं बताते? और वाक़ई जो वहाँ के जो फ्यूडल्स हैं, उन्होंने इस्तेहसाल किया है अवाम का और जो बदनाम हुई है, वो रियासत पाकिस्तान हुई है क्योंकि अवाम ये समझते हैं कि ये जो हमारे वडेरे हैं, सरदार हैं, ये शायद रियासत पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं, हालाँकि ऐसी बात नहीं है।
अच्छा वकार साहब एक और भी देखते हैं अगर टाइमिंग आप देखिए इसका जो बलूचिस्तान के अंदर एक डायनामिक्स है उनकी टाइमिंग आप चेक करें ज़रा कि एक मौके के ऊपर जो है शंघाई ताउन तंजीम का जो फाइनल एलामिया है उसके अंदर उज़दार और जाफर एक्सप्रेस ये एलामिया में शामिल किए जाते हैं। वर्ल्ड लीडरान ग्लोबल साउथ के उसके ऊपर दस्तखत करते हैं, पाकिस्तान का मौकिफ जीत जाता है और उसके साथ ही इस किस्म के वाकयात जो है दोबारा सर उठाते हैं। आपको टाइमिंग कितनी सिग्निफिकेंट नज़र आ रही है? देखिए, जो हमारा मुखालिफ है, जो हमें नीचा दिखाना चाहता है, हमें खुदा न खास्ता बर्बाद और तबाह करना चाहता है, ये उसकी प्लानिंग का हिस्सा है। और ये कैसे हो सकता है कि अगर पाकिस्तान एक दुनिया में एक वो दोबारा अपने वो पैरों पे खड़ा होने के लिए आगे वो बढ़ रहा है, वो उभर रहा है और आलमी एतमाद बहाल वो हो रहा है, बल्कि बहुत आगे जा रहा है, तो उनको कैसे सुकून आ सकता है? इसीलिए तो वो ये वो करवा रहे हैं। ग्वादर जो है अभी ज़ाहिर है वो चाइनीज़ प्रेज़िडेंट शी जिनपिंग है, उसने कहा है कि मैं जो सीपेक फेज़ 2 है, उसको भी आगे हम वो बढ़ाएँगे और बहुत सारी चीज़ें जो है वो आगे वो बढ़ाएँगे और जो ग्वादर है, वो तो गेटवे है सीपेक का। तो कैसे इन लोगों को आराम आ सकता है? तकलीफ़ इनको असल में वही है, नाम हुकूक का लेते हैं और वो मारते वो मासूम पाकिस्तानियों को हैं और वो ऐसे दरिंदे हैं, जो वो शनाख्ती कार्ड लेके अगर किसी को मारते हैं, हम तो नहीं कहते कि हम बलोची हैं, पंजाबी हैं, सिंधी हैं या वो पठान है, हम कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। लेकिन ये सारी जो वो स्ट्रैटेजी है, उसका ये है कि हमें आपस में तक़सीम करें, कौमियतों में तक़सीम करें और एक-दूसरे के साथ वो लड़ाएँ और फ़ायदा वो उठाएँ। बहुत हद तक वो अपने जो मकासद हैं, उसमें नाकाम हो चुके हैं और इंशाअल्लाह आगे भी वो नाकाम होंगे। ये पाकिस्तान अल्लाह ताला का एक वो मुअजिज़ा है और अल्लाह ताला का एक वो तोहफ़ा है और हमारे जो लोग हैं, वो सिर्फ़ कोई फ़ौज या अदारे नहीं, 25 करोड़ अवाम जो है, वो यूँ अपनी जानें हथेली पे रख के इस मुल्क के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए वो तैयार है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि पाकिस्तान बहुत जल्द जो है, वो बड़ी तेज़ी से तरक्की की मनाज़िल तय करेगा। इंशाल्लाह वकार साहब इस दफ़ा का चूँकि डिफेंस डे आप भी बहुत इसकी कवरेज वगैरह भी कर रहे हैं और अभी हम डिस्कशन भी इस हवाले से कर रहे थे। किस तरीके से इस दफ़ा का यौम दिफ़ा मुनफ़रिद, सिग्निफिकेंट और अनप्रेसिडेंटेड होने वाला है? जिस तरीके से दुनिया ने देखा ना कि पहली दफ़ा हम या पाकिस्तान अपने से कई गुना बड़े दुश्मन जिसके वसाइल ज़्यादा थे, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़ा था, उसकी आबादी बहुत बड़ी थी, उसकी टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा थी। हमने और हमारे अदारों ने, हमारी फ़ौज ने, हमारी हर तरह के कानून नाफ़िज़ करने वाले अदारों ने इंतहाई हौसले के साथ और अल्लाह की मदद से जो कामयाबी हासिल की है, उसको सेलिब्रेट करने का भी दिन है और उन कुर्बानियों को भी याद करने का दिन है, जिन लोगों ने, जिन माँओं के बेटों ने अपनी जानें दे के और अपने हमारे बच्चों का वो रोशन मुस्तकबिल वो करने के लिए अपने बच्चे वो यतीम किए हैं और उनका एहसान कभी भी ये कौम नहीं भूलेगी और उनकी कुर्बानियों को भी याद करना है और उस हौसले को भी सेलिब्रेट करना है, जो सारी दुनिया ने देखा कि दुनिया तवक्को नहीं कर रही थी। दुनिया हमें कहती थी कि ये सुई नहीं बना सकते, लेकिन अल्लाह ने देखा कि अल्लाह की मदद से ये मुल्क जो दुनिया की पहली इस्लामी एटॉमिक कुव्वत बना और आपने देखा कि जब मार्का हक से पहले दुनिया की बड़ी-बड़ी आलमी जो ताकतें थी, वो हमें कैसे ट्रीट करती थी, वो ये कहते थे कि ये आपका मामला है, आप खुद देखें और ओवर द नाइट कुछ घंटों के बाद वही लोग कहते हैं कि नहीं ठीक है और क्या ये कम है कि दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर का जो सरबराह है, वो मार्केटिंग कर रहे हैं हमारी एयरफोर्स की और वो कह रहा है जो बात हमें कहनी चाहिए, वो कह रहे हैं कि नहीं 7 जहाज़ वो गिरे हैं। तो क्या ये जो बात है, ये जो सारी दुनिया में इज़राई हो रही है, इससे पाकिस्तान के दुश्मन वो खुश होंगे या उनको तो रातों की नींदें उनकी उड़ गई हैं। अच्छा वकार साहब एक और चीज़ भी हम देखते हैं जो आपने ब्रांडिंग और मार्केटिंग पाकिस्तान की बात की जो कि मार्का हक के बाद ऑटोमेटिकली खुद ही हर दिन हमारी मार्केटिंग हो रही है। हम देखते हैं कि ये जो सॉफ्ट पावर प्रोजेक्शन का एलिमेंट है, ये हमें हर ग्लोबल मल्टीलेटरल फोरम के अंदर जो है नज़र आ रहा है अपनी शानदार जीत के बाद। शंघाई ताउन तंजीम के अंदर पाकिस्तानी वफ़द का जो प्रोटोकॉल था, ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान को एक नई ज़िंदगी मिली है आलमी मंज़रनामे के ऊपर। ये अचानक नहीं है। दुनिया बेवकूफ़ नहीं है। दुनिया हमें इवैल्यूएट कर रही है कि इतने बड़े फ़ैसले जो कर रहे हैं वो कौन लोग हैं। जो और जिन लोगों ने वो फ़ैसले किए हैं, उनको अहमियत मिल रही है। दुनिया उनको वेटेज दे रही है। क्या वो व्हाइट हाउस हो या वो बीजिंग हो, आप वो देख लेंगे जिन-जिन लोगों ने आपको शहबाज शरीफ का चेहरा अच्छा लगे या ना लगे। मुझे आर्मी चीफ से हज़ार मसले हो सके, मुझे अच्छे लगे या ना लगे। लेकिन जब तारीख़ लिखी जाएगी, आने वाली नस्लें याद रखेंगी कि जब पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को जो है वो शिकस्त दी, नाखून चने चबवाए, उस वक़्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ था, सपा सलार जो है वो जनरल आसिम मुनीर था और जिस-जिस वो स्टेज पे जो लोग वो बैठेंगे, ता क़यामत इनका नाम अमर रहेगा, ये इनको तारीख़ से माइनस आप नहीं कर सकते। तो जो दुनिया है, जो इस वक़्त वो देख रही है, जो मामलात वो चला रहे हैं, क्या वो अंधे हैं? इनको अगर अहमियत मिल रही है, तो इनके जज़्बे, इनकी प्लानिंग की वजह से वो
سے وہ مل رہی ہے، ان کی صلاحیتوں کی وجہ سے مل رہی ہے۔ اچھا وقار صاحب، ہم نے دیکھا ہے چلو سفارتی اس لیے اور ایک بات اور کریں نا، بالکل دنیا تو اہمیت دے رہی ہے لیکن پاکستان کے اندر ایک طبقہ ایسا ہے جو ان تمام لوگوں کو بالکل ان کو آنکھوں کو کھٹکتا ہے، جو ہمیشہ یہ جو ڈیجیٹل میڈیا یا سوشل میڈیا کے اوپر جو گالم گلوچ بریگیڈ انہوں نے وہ بٹھائی ہوئی ہے، وہ کیوں بٹھائی ہوئی ہے؟ کیا ان کے عمل سے 25 کروڑ عوام کو یا پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے؟ نقصان ہو رہا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، دانستہ یا نادانستہ، لیکن یہ کر رہے ہیں۔ بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ ساری دنیا میں جہاں میٹر کرتے ہیں، جو طاقتیں، وہ ہماری قیادت کو، اس قیادت کو جس نے مارکہ حق میں کامیابی حاصل کی، اس کو ویٹیج دے رہی ہے، اس کو اہمیت دے رہی ہے اور ان کی باتوں کو سمجھ رہی ہے، سن رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایس سی او میں جو کچھ ہوا ہے، پہلی دفعہ چین نے یہ بات بڑے بھبنگ دول میں انداز میں وہ کہی جب انڈین پرائم منسٹر وہاں بیٹھا ہوا تھا کہ پاکستان خود دہشت گردی کا سب سے بڑا شکار ہے۔ اس نے پاکستان میں جو ہمارے ہاں جو حالات ہیں بڑے کھل کے انہوں نے بات کی ہے، اس سے پہلے وہ نہیں کی۔ تو وہ کسی نے کہا تھا نا کہ پاور ٹاکس ٹو پاور، اب لوگوں کو پتا ہے کہ ہمارے پاس طاقت ہے، ہم ڈوئر ہیں، ہم کر سکتے ہیں اور اپنے ملک کی بقا اور سالمیت کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اچھا بکار صاحب، ہماری آڈینس کے لیے اسی کے اندر ایک اور نقطہ ملٹری ڈپلومیسی کا ایلیمنٹ وہ بھی ذرا الیبوریٹ کر دیجئے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں اس کا دو سپر پاور جو ہیں، آپ دیکھیں ایک جانب یو ایس ہے، ایک جانب چائنا ہے، دونوں حالانکہ بڑی ڈائیورجن قسم کی سپر پاورز ہیں، مگر اس کے باوجود ہمارے دونوں کے ساتھ انٹرسٹ، ہمارے مفادات، ان کا تحفظ کرنے والی قوتیں، آپ دیکھیں کہ صرف بیٹل فیلڈ سکسیسز تک جو ہے بات نہیں رہی، بلکہ اس کو ڈپلومیسی کے اندر بھی کنورٹ کیا گیا، ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے سے پاکستان کے مفادات کو جیسے پروجیکٹ کیا گیا، تو ملٹری ڈپلومیسی کا جو ایلیمنٹ ہے ہم نے دیکھا کہ وہ بڑا اس میں نمایاں تھا۔ دیکھیے وہ کیوں نہ ہو، پاکستان وہ واحد ملک ہے جس نے دہشت گردی کے خلاف وہ جنگ کے دوران امریکہ کا اتحادی بن کر بہت بڑی جنگ لڑی ہے اور اس میں کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ آپ کو رشیا کی جو شکست ہے یا اس کے ٹکڑے ہونا کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے، تو کیا پاکستان کا اس میں عمل دخل نہیں تھا؟ جو افغانستان میں یا پاکستان کے اندر جو ہزاروں لوگوں نے اپنی جانیں دی ہیں دہشت گردی کے خلاف وہ جنگ میں، وہ ہم نے کیا نا۔ چائنا ہمارا ٹھنڈے گرم موسم کا، اچھے برے وقتوں کا ساتھی ہے اور وہ ہمیشہ سے ہمارے ساتھ رہا ہے۔ اس مارکہ حق کے دوران جو ہے وہ بھی ساری دنیا نے دیکھا، یہ وہی مودی تھا، وہی انڈینز ہیں جو کہتے تھے کہ پاکستان جو چائنا ہے اور جو ترکی ہے اس نے تو کھل کر وہ پاکستان کا ساتھ دیا اور انڈیا بالکل بہت پناہ ہو گیا، لیکن بہرحال اس کو بھی اسی ٹیبل پہ وہ آنا پڑا۔ ملٹری اسٹریٹجی جہاں تک ہے، اب اگر آپ اپنے JF-17 سے J-10 سے رافیل گرائیں گے تو دنیا آپ کو کیا کہے گی؟ آپ کی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش نہیں کرے گی۔ جب آپ بالکل جو ہے اپنے جذبے سے اور معمولی ہتھیاروں سے ان کی بڑی اسٹریٹجی اور بڑے مہنگے ہتھیاروں کو اور مہنگی ترین جو ہے وہ ٹیکنالوجی کو آپ نیست و نابود کریں گے تو دنیا کیا آپ کی ملٹری اسٹریٹجی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرے گی؟ آپ سے سیکھنا نہیں چاہے گی؟ سیکھنا چاہے گی، سیکھ رہی ہے اور آگے بھی ایسے وہ بڑھ رہی ہے۔ وقار صاحب، آپ کی پریزنس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک جو ڈیبیٹ ملک میں چل رہی ہے، اچانک چل پڑی ہے، پتہ نہیں کس نے چلائی ہے، کالا باغ ڈیم کے حوالے سے اس وقت دوبارہ بات ہو رہی ہے۔ کچھ عناصر کہہ رہے ہیں کہ یہ بننا چاہیے، کچھ کہہ رہے ہیں یہ نہیں بننا چاہیے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت سیلابی صورتحال ہے، قوم کو متحد ہونا چاہیے تھا۔ کالا باغ ڈیم کا ذکر جی کیوں ہو رہا ہے؟ علی امین گنڈا پور کے بیان نے بڑا جو ہے اس کے حوالے سے تہلکہ مچایا ہے، آپ کا کیا سٹینڈ؟ میں علی امین گنڈا پور کے بات کو یا اس کا جو سٹانس ہے میں اس کو بالکل اہمیت اس لیے نہیں دیتا کہ وہ ہوا میں تیر کے مترادف ہے، اس کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے بات کرنے کا۔ جہاں تک وہ کالا باغ وہ ڈیم کی بات ہے، لوگوں کو اس سے بہت سارے تحفظات ہو سکتے ہیں، لوگوں کو اعتراض ہو سکتا ہے، اس کی جہاں پر اس نے تعمیر ہونا ہے اس جگہ کے اوپر بہت سارے لوگوں کو ہو سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کو آبی ذخائر کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر یہ اس کے اوپر وہ قوم متفق وہ نہیں ہوتی تو وہ سفید باغ وہ ڈیم بنا لے، لیکن بہرحال ڈیم اس ملک کی ضرورت ہے، ڈیم اس پاکستان کے 25 کروڑ جو عوام ہے اس کی ضرورت ہے۔ میرا ذاتی موقف یہ ہے کہ کوئی ایسا متنازع کام نہیں ہونا چاہیے، جیسے یہ ڈیم ہے، یہ بہت سارے پہلے بھی حکمران آئے، انہوں نے کوشش بھی کی لیکن وہ نہیں کر سکے، قوم کو تقسیم کیا گیا اسی ایشو کے اوپر، تو بجائے اس کے کہ اس کو آپ وہ تقسیم کریں، آپ کوئی اس کے متوازی کوئی اور منصوبہ لے آئیں، لیکن جو اس کا مقصد ہے، جو اس کی افادیت ہے، اس سے تو انکار کرنا ممکن نہیں ہے۔ آپ کسی اور نام کے ساتھ کسی اور جگہ وہ بنا لیں، لیکن خدا را جو پانی اتنا آ رہا ہے، جو اتنی موسمیاتی تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس کے تدارک کے لیے آپ کو کچھ تو ہوم ورک کرنا پڑے گا۔ اس قوم کے لیے 25 کروڑ لوگوں کے لیے آپ کو اناج بھی چاہیے، پانی چاہیے، بہت ساری چیزیں، وہ کیسے پورا کریں گے آپ؟ اچھا وقار صاحب، جانے سے پہلے ایک کچھ ٹیک اس کے اوپر ہو جائے کیونکہ سیلاب میں تباہی مچائی، ابھی مچا بھی رہا ہے، ابھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ کیا سکیل، کیا سکوپ اس تباہی کا ہوگا، اور اگلے سال مانسون بارشیں خود ہمیں جو ہے گورنمنٹ بتا دی ہے کہ مزید شدید ہو سکتی ہیں۔
اس وقت آپ کو جو گورننس وائز اور جو مینجمنٹ ہے کون سے صوبے کی بہتر نظر آ رہی ہے اور کیوں نظر آ رہی ہے اور کیا مزید ہو سکتا تھا؟ میرے لیے بہت آسان ہے کہ میں کہوں کہ مریم نواز بہت اچھا کام کر رہی ہے، لیکن ظاہر ہے صبح سندھ میں تو آئے گا، لیکن ٹھیک ہے مریم بہت اچھا کام کر رہی ہے، لیکن مریم وہ مینڈیٹ لے کر آئی ہے، وہ مریم کو یہ لوگوں کو اعتماد دلانا ہے کہ اگر میری سلیکشن ہوئی ہے تو میں آپ میں سے ہوں، اور وہ کوشش کر رہی ہے، صبح بھی جا رہی ہے، دن کو بھی جا رہی ہے، رات کو بھی جا رہی ہے، حسب توفیق اپنے ذہن کے مطابق، اپنی وسعت نظری کے مطابق وہ کام وہ کر رہی ہے، لیکن دیکھیں بہتری کی جو گنجائش ہے نا وہ ہمیشہ ہوتی ہے، لیکن ہمارے یہاں المیہ یہ ہے کہ اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے تو اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے، اگر اپریشیٹ کرتے ہیں تو لوگ دوسرے کو اس کو کلب کر دیتے ہیں، یہ تو پٹواری ہے، یہ تو جیالا ہے، یہ تو یوتھی ہے، یہ جماعتی ہے، یہ فلانا، ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ بینگ اے جرنلسٹ آپ کا کام ہے کہ جو اچھا کام کرے، آپ کا مخالف بھی کرے تو آپ اس کی وہ تعریف کریں۔ بہرحال اللہ نہ کرے کہ جو اب داخل ہو رہا ہے صوبہ سندھ میں، اللہ نہ کرے کہ وہاں پہ اتنی بڑی وہ تباہی آئے اور اس طریقے سے لوگ وہاں متاثر ہوں، فصلیں، مویشی، ساری وہ چیزیں۔ البتہ وہاں سے جب جائے گا تو وہ دیکھیں گے سندھ حکومت دعوے تو کر رہی ہے کہ وہ پریکاشنری میئرز ہم نے وہ بہت کیے ہیں، لیکن اب جب وہاں سے گزرے گا تو پتہ لگے گا کہ ان کا کیا ہے۔ البتہ کے پی کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، میں ان کا نام میں وہ نہیں لیتا، لیکن جن لوگوں کو اب وہ بنے سوابی اور آگے آپ دیکھ لیں جن لوگوں نے ووٹ دیے تھے وہ اب تنگ ہیں، وہ آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر اور میڈیا کے اوپر وہ نظر آ رہے ہیں، وہ اپنے نمائندوں کو ڈھونڈ رہے ہیں لیکن وہ وہاں ملے نہیں ہیں، وہاں پہ آ کے وہ اس کی فوٹو سیشن کر کے ٹک ٹاک بنا کے وہ چلے جانا، وہ عوامی خدمت یہ نہیں ہوتی، عوامی مینڈیٹ کی توہین ہے۔ یہ تو وہی صوبہ تھا نا جہاں بلین ٹری سونامی نے جو ہے کلائمیٹ کو کی ایکو سسٹم کو پروٹیکٹ کرنا تھا۔ یہ وہی صوبہ ہے نا کہ ابھی جو وہ سیلاب آیا ہے، ذرا ان کے دریاؤں میں دیکھیں گے کتنی جو لکڑی ہے وہ پکڑی گئی ہے، کہ جو چوری ہوتی تھی، جو اسمگل ہوتی تھی، یہ آپ کی یا میرے کہنے کی بات نہیں ہے، پاکستان کا کوئی بھی بندہ جا کے دیکھ سکتا ہے کہ وہ لکڑی کہاں سے چلی اور وہ لکڑی ہے کون سی، ٹھیک ہے، اور کہاں سے چلی اور کہاں پر آئی اور کن کن لوگوں کو، بلکہ کن کن سیاستدانوں کو یہ ٹھیکے دیے گئے ہیں کہ یہ ایریا آپ کا ہے، آپ یہاں کے سیاہ و سفید کے مالک ہیں، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، یہ کچھ وہ چیزیں ڈھکی چکی نہیں ہیں۔ انفارچونیٹلی ہم تو جرنلسٹ ہمیں تو آف کورس رپورٹ کرنا ہے، چاہے کسی کو یہ بات پسند آئے یا نہ آئے۔ اسی کے ساتھ آج کی نشست کنکلوڈ کرتے ہیں، آپ کے وقت کا، کمپریہنسو انالیسس کا بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔